प्रोग्राम में बात करेंगे चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की, जिन्होंने कल गढ़ी खुदा बख्श में अपने खिताब में साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को अपनी वालदा बेनजीर भुट्टो के कत्ल का जिम्मेदार ठहराया। आज परवेज मुशर्रफ ने वीडियो पैगाम के जरिए अपना मौक़िफ़ बयान किया। मियां, बच्चों की तरह तू जो बातें कर रहा है वहाँ, उससे कुछ नहीं होता। एविडेंस दो। व्हाट इज द एविडेंस? मेरे ऊपर क्या एविडेंस है मेरे खिलाफ? मेरे खिलाफ तो आप यही कहते हो ना कि मैंने सिक्योरिटी नहीं दी। सिक्योरिटी क्या नहीं दी? सिक्योरिटी 100% थी और मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी नहीं है। हुकूमत ने 100% सिक्योरिटी दी। बिलावल भुट्टो ने भी मुशर्रफ को जवाब देने में देर ना लगाई और सवाल किया, मुशर्रफ साहब को मैं ये एडवाइस दे सकता हूँ कि ये जो भगोड़ा, गद्दार, आमिर, कातिल, बुज़दिल इंसान है, वो अपना, अगर वो इतना बहादुर है तो पाकिस्तान में आकर अपना केसेस का जवाब तो दे दो। उसके बाद बात करेंगे कराची की, जहां आज भी पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल ने सिंध हुकूमत पर अपनी तनकीद जारी रखी। मुस्तफा कमाल का कहना था कि मुराद अली शाह ने कराची के सेंसस के नताइज कबूल कर लिए हैं, क्योंकि कराची शहर के लोग उनकी कम्युनिटी के नहीं हैं। और आखिर में बात करेंगे पाकिस्तान में पकड़े जाने वाले भारतीय जासूस कुलभूषण यादव की, जिनके अहले खाना की इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात के बाद आज भारतीय वजीर खारजा सुषमा स्वराज ने राज्य सभा में बयान दिया। सुषमा स्वराज का कहना था कि पाकिस्तान ने कुलभूषण और उनके अहले खाना की मुलाकात को प्रोपेगेंडा के तौर पर इस्तेमाल किया। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। अगर आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के जरिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawn.news.tv पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, उस पर आप हमें बराह रास्त देख सकते हैं। अच्छा मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। मैं बहुत बस जिस दिन आप मेरा शुक्रगुजार होता है ना, मुझे पता है कि कोई ना कोई आप खबर ऐसी वैसी कोई बात करने वाले। मैंने कहा कल जो मुशर्रफ साहब ने कहा है कि प्लीज डोंट गेट मी स्टार्टेड। आई थिंक आपको अच्छी तरह अंदाजा होगा कि उनकी उस बात पे मेरी किस किस्म की फीलिंग्स होंगी। और किसी को औरत कहना कब से गाली हो गई मुझे नहीं समझ आता है ना, लेकिन नहीं तो बस अब इनके माइंडसेट को मुझे नहीं बदलना। मैं आप ही को अगर कन्वर्ट कर दूं नुसरत साहब टू अ फेमिनिस्ट तो दैट वुड बी इनफ फॉर मी। मुशर्रफ साहब से जाएं, ही कैन डू व्हाटएवर ही वांट्स। चलो खैर, मतलब इट्स रॉन्ग, यू नो इट, आई नो इट। अब इस पे मैं क्या बोलूं? इट्स हॉरिबल, बिल्कुल नहीं कहनी चाहिए थी। किसी को कहना क्या औरतों की तरह औरतें ही। बेनजीर भुट्टो साहिबा आखिर मर्द तो नहीं थी ना, औरत ही थी। इस मुल्क की सबसे बहादुर शख्सियत है। I think I rest my case there, but anyway, moving on. चले, अच्छा मैं इसमें मुतमईन इसलिए हुआ, मैंने कहा कि उस पे एक सेगमेंट नहीं रखा मैंने कि तुम कहीं एक हाँ नहीं, दिल तो मेरा बहुत चाह रहा था, लेकिन मैंने कहा क्या करूं अपने आप को। तो मैं सही था ना अपने शुबे में? हाँ बिल्कुल सही थे, क्योंकि एक बात की है इन्होंने। अब आपने गजल और जवाब यहाँ गजल पेश कर दी, आगे चले। क्या इस पे कोई बहस है? दूसरा मैं मतलब इस पे कुछ आर्गुमेंट बनती है कि ये इनको बात ऐसी। चले आप अपनी बात करें, पर ये कहने की क्या जरूरत है भाई? मतलब क्या इज देयर अनदर साइड ऑफ द स्टोरी कि आपके नहीं लेके देखो, मगर ये भी तो वो है ना, महावरा ना, मर्द बनोए। हाँ तो बड़े मर्द बनते हैं हमारे मुल्क में, छोड़े ना। मतलब कहा डोंट गेट मी स्टार्टेड ऑन। मुझे ऐसे लगा जैसे लड़का ना के बाहर खड़े होकर कह रहा है निकलो बाहर मर्द बन। मुझे तो उन्होंने कहा ना कि दूसरा जो है मुझे ये भी खदशा था कि अगर तुमने औरतों के हकूक की आज जंग नहीं लड़नी मतलब तो कहीं तुम रेटिंग्स की जंग में न पड़ जाओ। कि वो साद रफीक वाला किस्सा। मुझे आपको मैं बात बताऊं, मैं दोपहर से जानने की कोशिश कर रही हूँ कि साद रफीक ने ऐसा क्या कह दिया जिस पे डीजे आयशर साहब को इतनी तकलीफ हो। मुझे यही नहीं पता मैं क्या रखती। यकीन करें मुझे कोई बता नहीं पाया कि उन्होंने क्या कहा। बहुत अच्छा किया। अब मैं वाक़तन आपको कह रहा हूँ कि अगर आपको मिल्क करना है रेटिंग्स, हाँ, तो इस वक्त ये है कि फोकस इसी पे करें
کہ جی دیکھیں جناب ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے کہہ دیا یہ کہ بہت غیر ذمہ دارانہ وغیرہ وغیرہ. ارے بھائی میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں, مجھ سے مس ہو گئی, میں اس لیے بی بی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ کو ریٹنگز نہیں ہمیں نہیں چاہیے نصرت صاحب, ریٹنگ کین بی. اب میرا پرابلم یہ ہے, میری بدقسمتی یہ ہے کہ بال میں نے سفید کر لیے ہیں. میری ٹریجڈی یہ ہے کہ میں پاکستان کی اس بدنصیب نسل سے تعلق رکھتا ہوں جس نے 1971 کا سانحہ دیکھا ہے. ٹھیک, اسی سانحے کی وجہ سے میں 6 مہینے سے مستقل, میرا خیال ہے تم ریکارڈ نکال لو تو شاید ہفتے میں کوئی ایک پروگرام ہوگا جس میں پاکستان کے ارد گرد جو طوفان امٹ رہا ہے. آپ نے مثال کے طور پر آپ کو یاد ہوگا جس دن کلبھوشن کی ملاقات ہوئی, میں نے کہا دیکھو بی بی ہم نے تو اپنا پورا 25 دسمبر ضائع کر دیا, جس میں ہم 2 بنیادی ایشوز پر بات کر سکتے تھے کہ قائد اعظم کس قسم کا پاکستان اور وائی دس وائٹ. یہ پورا دن دینے کے باوجود تمہیں یاد ہے میں کہتا رہا, میں نے کہا کہ مجھے پتا ہے وہ کیا لکھیں گے جواب میں, اور اب وہ دیکھو وہ کہاں اس کو لے گئے ہیں کہ وہاں کی پارلیمان میں کھڑے ہو کے ایک دھواں دار اس نے تقریر کیا ہے, اٹ از جسٹ دا بگننگ. وہ تو ہے اپنی جگہ. دوسری طرف یہ ہے کہ خدا کے لیے سوچیں, یہ آپ کا ہمسایہ ہے افغانستان, یہ آج وہاں پہ پھر حملہ ہوا ہے, 40 لوگ میرے خیال میں 41 ہو گئے. اچھا, اب وہ جو مرکز تھا وہ شیعہ حضرات سے تعلق رکھتا ہے, آئی ایس نے ذمہ داری بھی قبول کر لی. بالکل درست. ویسے تو اس طرف تو ختم ہو گئی ایسے سب, یہاں وہ ہر روز ہی اٹیک کر رہے ہوتے ہیں. میں اچھا یہ بات بھی میں کتنے عرصے سے کہہ رہا تھا کہ بھائی اب ریورس مائیگریشن ہوگی. بالکل, سیریا ویریا میں تو آپ نے انہیں ریسٹرکٹ کر دیا, اب یہاں دیکھیں ایوری سیکنڈ ڈے نہیں ریورس مائیگریشن, کیونکہ وہاں پہ بھی یہ اس طرح کے یہ گلوبل جہادیز تھے نا, سو کالڈ, ہاں جگہ جگہ سے گئے تھے. یہ اب اس کا بھی انہوں نے کسی کو کرنا ہے. سب سے بڑی بات دیکھو سی آئی اے کا سربراہ جو ہوتا ہے, خفیہ ایجنسی کوئی بھی ہو دنیا کی, اس کا سربراہ ایک تو کبھی پبلک میں آتا نہیں, اگر آ بھی جائے تو وہ کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیتا. لیکن موجودہ سی آئی اے سربراہ نے ہمارے بارے میں پبلک لکھا. اب وہ سلمانا بھائی کیا کہا تھا. You mentioned Afghanistan, and obviously the president has committed more troops there, but the real pressure is to get Pakistan to move off the ball and to affect the Taliban. How do you do that effectively? Are you going to continue strikes on terrorist groups inside Pakistan? How do you move that? Well, you begin by seeking their assistance. Secretary Mattis is actually traveling in the region here before too long, and is going to make clear the president's intent. And I think Secretary Mattis will deliver the message that says we would love you to do that. That is, that safe haven inside of Pakistan has worked to the detriment of our capacity to do what we needed to do in Afghanistan. And in the absence of the Pakistanis achieving that, we're going to do everything we can to make sure that that safe haven no longer exists. یہ جب امریکی وزیر دفاع آ رہا تھا اس سے پہلے کا ہے, وہ کہتا ہے کہ یہ پیغام واضح لے کر گیا ہے, اور اگر پاکستان نے جو کچھ ہمارے وزیر دفاع ان سے مانگیں گے نہ کیا تو پھر ہمیں جو کرنا ہوگا ہم کریں گے. یہ پبلک سٹیٹمنٹ ہے, میں کوئی خفیہ کیمرے سے نہیں لایا ہوں. ٹھیک, اب آج ڈی جی آئی ایس پی آر جو پریس کانفرنس کر رہے تھے, جو بریفنگ کر رہے تھے, اس میں فوکس یہی تھا کہ جی ہمیں اپنے دوستوں کی طرف سے نوٹس دیا جا رہا ہے وغیرہ, یعنی سارا. اب اس میں ہونا یہ چاہیے تھا کہ میرے جو ساتھی وہاں پہ موجود تھے وہ فوکس کرتے گلمی نے فارن ریلیشن کہ جی فرض کرے کہ انہوں نے یہ جو وہ کہہ رہے ہیں جو ہمیں نوٹس بھیجا ہے سر, اور فرض کریں انہوں نے یک طرفہ کارروائیاں کو شروع کر دیں, تو سر ہم نے کیا کرنا ہے, ہم کیا مثلا ہمارے پاس ایک یہ تھا قوم کو تیار کرنے کا ایک مناسب موقع. اس کے بجائے ہم وہ سعد رفیق ایک بڑے بیت اس میں وہ سعد رفیق کا بیان جی فائن. بی بی سعد رفیق جو ہے وہ بہت بڑے 30 مار خان ہوں گے پاکستان میں, بہت بڑے 30 مار خان ہوں گے, ٹھیک ہے, لیکن میں تمہیں صاف بتاتا ہوں کہ اس کا بیان ہے جنگل میں مور ناچا کس نے دیکھا. صحیح, ہاں نہیں, اس کے مقابلے میں گلوبل
ग्लोबली रिकग्नाइज्ड एक फेस है। ओ जी बिल्कुल, उनका नाम है परवेज मुशर्रफ साहब। वो पाकिस्तान आर्मी के चीफ रहे हैं और इंतहाई ये 9/11 के बाद की जो पूरी गेम में वर्ल्ड नोन फेस है। वो वर्ल्ड नोन फेस पाकिस्तान के साबिक सदर, पाकिस्तान आर्मी के चीफ। दुरुस्त। ठीक। दूसरा वाकया, दुनिया भर में देखा जाने वाला ग्लोबल रीच वाला BBC, एक नशरियाती इदारा BBC, उसका एक नुमाइंदा ओन बेनेट जोन्स, जिसने जो पाकिस्तान में रहा है, जिसने पाकिस्तान पे किताब भी लिखी इतनी मोटी। बिल्कुल दुरुस्त। तीसरी बात, वर्ल्ड रिनाउंड, दुनिया भर में जानी पहचानी एक शख्सियत मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, उनकी कत्ल की 10वीं बरसी है। उस हवाले से एक रिपोर्ट शाया होती है BBC पे, उसमें हैरा खैरा नतू खैरा नहीं वो ये जी की ये कर दिया। उसमें मेरी आर्मी का चीफ जो है उसको कहा जाता है कि जनाब, तो वो कहते हैं कि हाँ ठीक है, होंगे, चूंकि हमारी सोसाइटी पोलराइज्ड हो चुकी है, तकसीम हो चुकी है, तो ठीक है फिर फौज में भी ऐसे लोग होंगे, हो सकता है। उन्होंने हाँ लुक एट दिस, ये कौन कह रहा है? और इसको करते हुए वो खुद लिखता है, रिपोर्टर खुद हैरान होता है। कहता है इट्स अ स्टार्टलिंग स्टेटमेंट, कहता है ये हैरान कुन बयान है फ्रॉम अ फॉर्मर, किसी साबिका हेड ऑफ स्टेट। क्यों कि नॉर्मली अमूमी तौर पर मिलिट्री लीडर्स जो फौजी सरबराह होते हैं डिनाई एनी सजेशन, ऐसे किसी भी बात की तरदीद करते हैं कि स्टेट जो है वो कहीं ना कहीं वायलेंट, दहशतगर्दाना, जिहादी अटैक्स में किसी न किसी तरह कॉम्प्लिसिट, सहूलत का बिल्कुल सही। ऑब्वियसली नुसरत साहब अपने इदारे को डिफेंड तो करना चाहिए। सीधी सी बात है कि बखुदा आने वाले कई दिनों तक मैं आज आपको खून से लिख कर दे रहा हूं, आज मैं लिख कर दे रहा हूं, ये बयान हॉन्ट करेगा हमें, ये बयान हमें हॉन्ट करता रहेगा, उसके साथ मिलाकर देखो। तो वो पहले ही सेफ हेवन रोते रहते हैं, तो सबसे पहली बात तो ये है कि हमें ऐसे सवालात की जरूरत ही नहीं है, और अगर करना ही है तो भाई मेरे सहाफी भाइयों इस पे तवज्जो दो। नहीं तो वो अमित यकीन मानो ने जो सेनेट में कहा था वो उन पे नहीं अप्लाई होता नुसरत साहब के, रिटायर्ड लोगों की जो वो हमारे तर्जुमान नहीं है, उसको यही समझ कर क्या करें। खैर ये वो कोई भी रिटायर्ड आदमी तो नहीं है, नहीं मैं वैसे ही कह रही हूँ कि कोई मतलब ये कि क्यों आप भूल जाती हो कि मोहतरमा बेनजीर के कत्ल का 10वीं बरसी BBC का एक रिपोर्टर उस पर काम कर रहा है, और वो बिलावल से भी एक स्टेटमेंट लेता है जिसका शाखसाना भी आपने दिखाया। फिर जब वो इल्ज़ाम लगाता है तो यकीनन उनसे भी राब्ता, सहाफती अखलाकियात का तकाजा। वो भैया मेरे लिए बखुदा ये छोटे छोटे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट नहीं हैं। मैं दोबारा कह रहा हूं कि जिस मुल्क के खिलाफ CIA का सरबराह एक पब्लिक स्टेटमेंट दे रहा है, उसमें मेरा एक सहाफ़ी के तौर पर क्या फर्ज है कि मैं यहां पर ये फ्रिक्शन करके 8 और 9 बजे के दरमियान में लू रेटिंग्स जनाब ये बयान दे दिया, मरियम नवाज की ये जवाब, अरे भाई फॉरगेट इट मैन, दिस इज नॉट इम्पोर्टेंट। एग्रीड। चलें बॉस, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के जरूर भेजें। अच्छा, अब मसला ये है कि दूसरा, हम इतना ज्यादा क्वेटा से जी क्वेटा से जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, क्वेटा से कॉल, जल्दी से बात कर लें भाई, मुझे एक और मौजू की तरफ जाना है। वालेकुम सलाम साहब, कैसे हैं? जी बिल्कुल। मैं रमजान बोल रहा हूँ, रमजान मंदाजी क्वेटा से बोल रहा हूँ। जी भैया। तो अभी जो मैडम आपके पास तशरीफ फरमा है वो जनरल मुशर्रफ के बारे में मतलब कह रही थी कि वो जनरल साहब ने बोला है कि बिलावल मतलब मर्दाना मर्द की तरफ बात करे, तो इस पर मेरे ख्याल में मैडम नाराज लग रही थी। तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि
जनरल साहब ने मीडिया को जितनी आज़ादी थी, हालांकि मैं उनका दिफा नहीं कर रहा, लेकिन जितनी यकीनन भैया उन्होंने बहुत आज़ादी दी थी कि बंद कर दिया था सबको, कि मैं बंद था। और जिस दिन 27 दिसंबर को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की, एक मिनट ठहरिए रमजान साहब, ये जाती तौर पर शख्स आपके सामने बैठा हुआ है, आज़ादी कितनी दी थी बॉस? मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की शहादत की खबर कि वो अब इस दुनिया में नहीं रही, सब वाक़यात जो हैं, सारे वाक़यात तो जाहिर है कि ब्लास्ट हुआ था, वो इस बदनसीब ने दी थी और आलमी मीडिया को दी थी, क्योंकि मैं पाकिस्तान पर बैन था। तो बहरहाल किसी ने अगर आज़ादी दी तो वो भाई कोई मेरे बाप पे एहसान नहीं किया। बस आज़ादी दे नहीं सकते। हम सहाफ़ियों ने कोड़े खाए हैं भाई। नासिर जैदी नाम का एक बंदा अभी भी जिंदा है, जब कहेंगे आपको दिखा दूंगा। और ये बहुत पुरानी स्ट्रगल है और मैं माफ़ी चाहता हूँ। आज़ादी में और मैनिपुलेटेड मीडिया में बहुत फ़र्क होता है। खुदा के लिए मुझे इस बात में जाने की इजाज़त न दें। हम मुशर्रफ के ज़माने से मैनिपुलेटेड बिका हुआ मीडिया है, आज़ाद हर किस नहीं। जी लाहौर से जी, अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर। जी, वो बात हो रही थी कि मुशर्रफ का जो बयान है ना, पोलराइजेशन जो वो कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट में है और उसके कुछ अनासिर उसके कत्ल में मुलव्वस हो सकते हैं, तो ये बयान कहा, अरे नहीं भाई, उन्होंने ये कहा 17-18 साल पहले जब उसने, ओ भाई मेरे, उन्होंने, लेकिन आप गलत उनसे बात ना एट्रीब्यूट करें। उन्होंने ये कहा है कि मुआशरे में कि अगर मुआशरा तकसीम हुआ हो तो भैया उसकी रिफ्लेक्शन जाहिर है कि मुख्तलिफ इदारों में भी आती है। उन्होंने ये बात की है। तो ये प्लीज, यानी कि मैं खुद क्रिटिसाइज कर रहा हूँ, लेकिन गलत कॉन्टेक्स्ट में तो नहीं रखा जा सकता। अगर उनको इतनी डिवाइड की तो बहुत सब कुछ कर लेते हैं, अब बताने की क्या जरूरत है? तब क्या किया आपने उस डिवाइड को ठीक करने के लिए? मतलब प्रॉब्लम ये हो रहा है ना कि होता ये है कि जब तक कोई चीज यूं करके हमारे सर पर ना गिरे, तब तक हमें नहीं नजर आती, हमें नहीं बात। यू आर राइट। अब यूके बॉस से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। शरफ साहब के सपोर्टर्स आज। हेलो अस्सलाम वालेकुम। नुसरत साहब, मैं नुमान बात कर रहा हूँ यूके से। जी नुमान साहब। जी, मैंने ये कहना था, ये जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है DGISPR ने, उसमें जो साद रफीक के हवाले से उन्होंने बात की है, तो सेम बात तो मुशर्रफ ने भी की है और कल उस बात की तारीफ की है। बिल्कुल जी, बहरहाल ये है, एक मिनट भी शायद, अरे भैया, लेकिन उसमें एक थोड़ा सा ये हाथ बांध के ये भी तो एक फ़र्क देखें ना कि मुशर्रफ साहब रिटायर होकर इस मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं, अपनी कमर का इलाज करवा रहे हैं, बड़ा लंबा इलाज। उसके मुकाबले में जो है ख्वाजा साद रफीक साहब, वो एक वफाकी वज़ीर हैं। तो उस हवाले से अगर कोई सवाल उठाता भी है, देखिए टू बी ऑनेस्ट, तो एक लेकिन मैं तो बल्कि गुलमीने को यही कह रहा था कि भाई तुम्हारा बहुत शुक्रिया बीबी कि अगर इस मौजू पे हम आते तो ज़रा थोड़ी बहुत कोई रेटिंग हल्की फुल्की मिल जाती, और तुमने अच्छा किया कि इसको नहीं लिया। मैं जो आगे जो तूफान आने वाला है उसकी बात करने वाला, और ये बात मैं इसलिए करना ज़रूरी है। तुम्हें याद है कुछ रोज़ पहले मैंने मुस्तफ़ा कमाल का हाँ जी एक रखवाया था, वो जीनियस आइंस्टाइन पता नहीं क्या, जब उनको हाँ जी है तुम्हारे पास यार, अगर जल्दी से ब्रेक से पहले चला सकते हो चला दो। कोई दिमाग है ना ऐसा आइंस्टाइन, कोई पाकिस्तान में आइंस्टाइन है ना, बैठकर सोच रहा है कि अच्छा ये मुस्तफा कमाल आ गया, इसकी बात लोग अब सुनने भी लगे, ये पॉपुलर भी होता चला जा रहा है, अब इसको कोई लॉक लगाओ ताकि ये हमारे कंट्रोल में रहे। अच्छा, अब ये दिखा के चलवा के तो मैं इसकी तरफ आना चाह रहा था। हाँ, लेकिन हम बदकिस्मती ये हुई कि मौका ना मिला, उसके बाद वो कुलभूषण ये भी हाँ नहीं, फिर हम दूसरी चीजों में उलझ गए। बिल्कुल बीबी, ये जो है एक नया एक पंडोरा बॉक्स खोल रहा है। ये शख्स, अकाली दल होती थी हमेशा ईस्ट पंजाब, भारतीय पंजाब के ना वो जीतते रहे, वो सही। इंदिरा गांधी उससे बहुत कहती थी कि भाई हम तो पूरे इंडिया में जीत जाते हैं और पंजाब नहीं आता। तो वहां से ज्ञानी ज़ैल सिंह जो बाद में सदर बना, वो वहां का कांग्रेस का लीडर था, उसने कहा मेरे को एक मुंडा है, इसको लॉन्च करते हैं और वो इनकी छुट्टी कर, क्योंकि अकाली दल की बेसिक जो थी एक रिलीजियस शनाख्त था, जैसे हमारे यहाँ जमीयत उलमा इस्लाम कह लो फलां, तो वो अकाली दल के सिख मजहब की बुनियाद पर अपनी एक शनाख्त
लसानी और यानी मजहबी दोनों। तो आखिर में वो क्या निकला बंदा? संत जरनैल सिंह भिंडरावाला। अच्छा, ये शख्स जो है ये अब कराची का भिंडरावाला बन रहा है। चले ब्रेक के बाद जिसको लाया ना, जिसने कहा पाक सरजमीन। नहीं, आप ये क्यों कह रहे हैं? मैं अभी मजीद बता वजाहत ब्रेक के बाद, बिकॉज वी हैव टू टेक अ ब्रेक। चले ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो आज कराची की बात करेंगे, जो सिंध गवर्नमेंट और मुस्तफा कमाल के बीच में कुछ लड़ाई झगड़ा चल रहा है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _। अच्छा, अब मुस्तफा कमाल, देखिए मसला ये है कि ये साहब जब तशरीफ लाए मुस्तफा कमाल साहब, तो सबसे बड़े हुबुल वतनी के ये आइकॉन बन गए। जमात का नाम रख दिया जी पाक सरजमीन, और अपनी दानिश में रॉ के लोगों को जी बेनकाब कर रहे हैं। वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच यार, बहुत शुक्रिया आपका। अब इसी दौरान अगर आपको किसी बदनसीब ने एक लेटर इशू कर दिया नैब की तरफ से कि भाई साहब ये कुछ सवालात हैं, इनके जवाबात दे दीजिए, तो कानून का एहतराम करें। तो यार क्या हो गया भाई? सही है, ये पाक सरजमीन, हाँ अपनी ही पाक सरजमीन की नैब बुला रही है ना आपको, और तो किसी मुल्क की तो नहीं बुला रही। बेचारा अखबा हो गए। वो अंग्रेजी का मुहावरा कि पेट्रियोटिज्म इज द लास्ट रिफ्यूज ऑफ अस काउंटर, ये ऐसे लोगों पे आता है। जब आप इनको वो करते हो ना, तो ये अपने आप को समझते हैं कि दे हैव टर्न अनटचेबल, इनका कोई हाथ नहीं लगा सकता ये। तो अब जब देखा, उसके बाद जब से पाक सरजमीन पार्टी, जिसको मैं कमाल की हट्टी कहता हूं बना के, उसमें वो आ रहे हैं बंदे टूट के आज भी एक और विकेट गिर गई है। ये सारा अरसा इन्होंने उसमें गुजार दिया। अब जब देखा कि यार इलेक्शन तो सर पर आ रहे हैं, और कोई बात तो ऐसी बनी नहीं, और बात को ऐसी बन नहीं रही है यार, सीटें निकालने वाली, तो फिर क्या हुआ? दोबारा उसी कॉज की तरफ चल निकले जिसकी बुनियाद पर MQM बनाई गई थी। बिल्कुल ठीक। लालू खेत में खड़े होकर जलसा करते हैं। कितना अरसा हो गया अबूरी नतायज आए मरदमशुमारी के? मतलब बहुत काफी महीने गुजर गए। और सीधे साधे लफ्जों में एक एथनिक बुनियादों पर ये कहते हुए कि नहीं मैं सब कराचियों की बात कर रहा हूं, लेकिन देखो तुम्हारे वोट काटे के तुम्हारे नहीं, तो आज जो उन्होंने कहा है वो तो बिल्कुल ही एथनिक बुनियादी कर रहे हैं ना। उन्होंने कहा वो मुराद सिंधी नहीं है, उर्दू स्पीकिंग है, सीधी बात करें ना, ये कह रहे थे। तो इस वजह से मुराद अली शाह को कराची की कोई फिक्र नहीं है। मतलब व्हाट अ हॉरिबल थिंग टू से, जबकि पीपल्स पार्टी हैज बीन रेजिंग दिस अगेन एंड अगेन। मतलब हद है। अगर आपको याद हो डिलिमिटेशन ही इस मसले को मिस्टर मुस्तफा कमाल, थैंक यू, सबसे ज्यादा जिस शख्स ने कंसिस्टेंटली उठाया उस शख्स का नाम है ताज हैदर का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। ताज हैदर का ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है। शायद आपका तो पढ़ने लिखने से मुझे तो कोई ताल्लुक नजर नहीं आता, लेकिन वो कर्रार हुसैन साहब के बेटे हैं, ये प्रोफेसर कर्रार हुसैन साहब के। दोबारा अर्ज करता हूँ, ये प्रोफेसर कर्रार हुसैन साहब के बेटे हैं। अब आप ये ना पूछिएगा कि उनके शागिर्द कौन कौन से थे और वो कहाँ कहाँ पढ़ाते रहे। तो बहरहाल उन्होंने, तुम्हें याद होगा जब ये घर घर जाके शुरू हुआ था, तो हम लोगों ने बोल बोल पाकिस्तान में उस वक्त ये मसला उठाया था। लगातार नुसरत साहब प्रोग्राम किए, मुसलसल हम प्रोग्राम करते रहे, लोगों के कॉल्स लेते रहे, लोगों से शिकायत आई कभी अभी हमारे यहाँ कोई नहीं आया वगैरह वगैरह वगैरह। उन्हें फिर हम बताते रहे यार ब्लॉक्स हैं, ये है वो है। अब वो अमल गुजर गया। उसके बाद अबूरी नताइज आए। अबूरी नताइज आने के बाद ये नोट्स पे नोट्स तैयार करके ताज हैदर बेचारे लगे रहे। नहीं, उन्होंने कितनी दफा आपने बताया अपनी जमात को मजबूर किया कि उस वक्त तक ये अबूरी जो नताइज है इनकी बुनियादों पर जो नशस्तों की तकसीम है इनको ना माना जाए, वो जो आईनी तरमीम हुई थी। अब उसमें पीपल्स पार्टी का मसला ये हो रहा था कि यार अगर वो ये तरमीम पास नहीं करते रुक जाते तो उन पर इल्जाम ये लगता कि जी जैसे
انہوں نے وہ جو دوسری بات چلی نا قومی حکومت طویل عرصے ہاں کی، کہ انہوں نے جیسے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کسی کے ساتھ مل کر سازش کرتے ہیں. حالانکہ آپ خود یہی کہتے رہے کہ ان کے جو پوائنٹس وہ اٹھاتے رہے ہیں وہ واقعی کو معقول اور ریزنیبل پوائنٹ لگتے ہیں جو وہ بات، اور وہ ایک آڈٹ کا کہہ رہے تھے ان کے پاس ان کی جو بنیادی جو گراؤنڈ تھی وہ یہ تھی کہ بھائی جب کراچی میں بلدیاتی الیکشنز ہو رہے تھے 2013 تو میں نے نادرا کو باقاعدہ چٹھی لکھ کر یہ پوچھا تھا کہ بھئی مختلف جو قومی اسمبلی کے حلقے ہیں ان میں آبادی کیا ہے. بالکل انہیں جو نادرا نے جو فگرز دیے ان کے مطابق کراچی کی آبادی 2,13,47,000 جو کہ سینسس میں جو آبادی طے پائی ہے اس سے زیادہ ہے. جب عبوری نتائج آئے ہیں تو اس میں 1,60,00,000. اب یار آپ کتنا ظلم کر رہے ہو کہ ایک آدمی روئے چلے جا رہا ہے اور اسی کے رونے کی وجہ سے اس کی جماعت اپنے لیے اوپر یہ تانا لیتے ہوئے، کیونکہ پیپلز پارٹی افورڈ ہی نہیں کر سکتی. یاد نہیں ہے تمہیں بلاول بھٹو کو جب میں نے کہا انہوں نے کہا آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں نہیں ہر صورت بالکل، اور بار بار ایک بات ریپیٹ کرتے رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بریک. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @PakiStan_. اچھا، میں بہت ذمہ داری سے اور بڑے فخر سے اس بات کا کریڈٹ دوں گا کہ کراچی میں جب مردم شماری ہو رہی تھی تو ہم نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے یار سب سے اس پہ پروگرام کیے. ہم یہ چاہ رہے تھے کہ یار یہ پروسیس جو ہے یہ شفاف ہو، بہتر ہو، اس پہ سوالات نہ اٹھیں. لیکن ہوا پھر بھی کیوں نہیں بھائی؟ اگر غیر معمولی اختیارات کے ساتھ وہاں پہ امن و امان بحال ہو گیا ہے تو اب سیاست کو رواں کرنے کے لیے ضروری تھا کہ وہاں پہ ایک نیا نیریٹو آئے. نیا نیریٹو یہ ہے کہ بھئی ایک کراچی کا شہری ہے، باسی نہیں ہے، شہری ہے جس کے حقوق ہیں اور فرائض بھی ہیں. ٹھیک ہے. اور ساتھ ہی ہم ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ کیا چکر ہو گیا مزہ. اس وقت آپ کو کیا اندازہ ہے کیا کراچی میں اس وقت جس کو ہم کہتے ہیں اندرون سندھ اور یہ کیا تناسب ہے؟ میرا خیال ہے کہ جی آپ کو پتہ ہی نہیں ہے. لیکن میرپور خاص میں کتنے، سکھر میں کتنے ہو گئے ہوں گے جی. جب تک آپ شہر، ایک منٹ پہلے وہ کہہ رہے ہیں کہ کراچی سے کال ہے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. سر میں کوئکلی 2 پوائنٹس آپ کی اس پہ دینا چاہتا ہوں. تھینک یو میری کال لینے کا، بہت شکریہ. ایک میرا سر کوئک پوائنٹ یہ ہے کہ میں پاکستان کی اس مائنورٹی سے ہوں جو فل ٹیکس پے کرتے ہیں، کالج گریجویٹس ہیں، لیکن میرا کوئی ریپرزینٹیشن نہیں ہے. تو میں ایکسپیرینس کر رہا ہوں ٹیکسیشن وداؤٹ ریپرزینٹیشن. اور میرا سیکنڈ کوئک پوائنٹ یہ ہے کہ سر یہ 20 کروڑ لوگوں نے کس کو سلیکٹ کیا ہے؟ سب 20 کروڑ لوگوں نے ووٹ دیا ہے. تو یہ پولیٹیشینز آ کے اسکرین پہ جو کہتے ہیں کہ 20 کروڑ لوگوں نے ہمیں سلیکٹ کیا ہے، خیر جی وہ تو ایک نہیں میرے پیارے بھائی، یہ تو ایک تقریر کی بات ہوتی ہے نا. اب ٹرمپ بھی یہ کہے گا کہ آئی ریپرزینٹ امریکہ، کیا نہیں کہے گا؟ برطانیہ کی کسی کو تو تصدیق کرنی چاہیے نا کہ یہ گورنمنٹ ہے. نہیں بھیا مجھے امید تھی آپ ایک پڑھے لکھے آدمی ہیں، میں کراچی کی مردم شماری کی بات کر رہا ہوں، آپ مجھے کچھ گائیڈ کریں گے. اس طرح نہ کیا کریں نا. ہم لوگوں کو بھی تو میرے پیارے بھائی اللہ کا واسطہ ہے کوئی سنجیدہ ایشوز پر رہنا. سارے ڈیموکریٹک سسٹم کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ جمہوریت میں یہی ہوتا ہے نا کہ آپ جو میجورٹی کو، بنیادی میرا جو مسئلہ ہے کہ یہ ایک سنہری موقع تھا کہ ایتھنک ڈیوائیڈ کو ختم کرنے کا بہترین موقع تھا. برج تو شروع کرتے نا بنانا کہ مصطفیٰ کمال صاحب اگر واقعی پاک سرزمین سے واقعی پیار کرتے ہیں اور کسی تعصب سے بات، تو یہ انیشیٹو لیتے، کہتے یار پیپلز پارٹی والوں میں بھی آپ کے بیتاج بھائی میں آپ کی اس بات کو اپریشیٹ کرتا ہوں. جی فاروق صاحب، بجائے اس کے کہ آپ وہ فیصل باٹا کے گھر پہ ملتے، بجائے اس کے کہ فیصل باٹا کے گھر پہ ملتے اور بعد میں بیچ ہنڈیا یعنی بیچ چوراہے کے ہنڈیا جو ہے وہ گر جاتی، بھائی آپ خود انیشیٹو لیتے. اگر آپ کو واقعی درد ہوتا، اگر آپ کنونسڈ ہوتے کہ جی میرے 60 لاکھ ووٹرز جو ہیں، اور یہ آپ نے کیسے فرض کر لیا؟ بار بار جو اس دن جلسہ عام میں تقریر کر رہے تھے
کہیں آپ کے ووٹ کم کر دیے گئے اور گوٹھوں کے بڑھا دیے گئے. آپ دیکھو نا تب لفظوں کا استعمال دیکھیے, چناؤ دیکھیے کہ گوٹ ورسز محلہ. آپ کیا کر رہے ہو بھائی؟ آپ تو پاک سرزمین کی خاطر آئے تھے, یعنی آپ کیا کر رہے ہیں اس کے اچھا اب انصاف کو یہ بھول گیا ہے کہ اس میں ایک حوالے سے آرم فورسز دے آر سٹیک ہولڈرز, اس پروسیس میں ان کا بندہ ساتھ جاتا تھا. اچھا اب وہ کر آ کے بھی اب ایک بات ہوئی ہے, ایم کیو ایم نے بھی فاروق ستار صاحب, لیکن بیسیکلی پیپلز پارٹی نے جو رکاوٹ ڈالی ساتھ, یہ بات کروائی کہ جی جو آئے ہیں ایٹ رینڈم کم از کم ایک بات تو منوائی نا کہ جی 5% نتائج کو ری وزٹ کیا جائے. اب فرض کیا کہ ان میں بے تحاشا لوپ ہولز آ جائیں, پھر آگے بات کی جا جو کہ لوگوں کو تو پھر آگے آگے بات ہو سکتی ہے, لیکن وہ بات تو اسی صورت میں ہو سکتی ہے نا کہ یہ آپ کم از کم 1 پوائنٹ ایجنڈا پر سندھ کی شہری اور دیہی آبادی یکساں ہو, اور یہی ہمیں آگے لے کر جائے گی نا, یہی پاک سرزمین کی کرے گی نا. اور دوسرا اسی کی بنیاد پر بلدیاتی اداروں کے لیے زیادہ اختیارات ہو مقامی حکومتوں. That should be the real fight actually, اگر آپ کو واقعی لوگوں کی مدد کرنی ہے. مطلب اصلی تو لڑائی یہی ہے نا کہ آپ بلدیاتی لوگوں کو اس وقت آپ اس لڑائی کو اٹھا کر آپ کیا سیاست کر رہے ہیں, چھوٹے لیول کی سیاست. آپ ڈیسپریٹ ہو گئے, آپ کہتے ہیں کہ اصلی میں ہوں, میں نمائندہ ہوں. یہاں پر کر کے دکھانا ہوتا ہے نا, پھر بولنے باتیں نہیں کرتے صرف. یار نہ کرو بھائی, یا تو پھر خود کو پاک سرزمین نہیں کہنا تھا, بول دیتے ہیں پارٹ 2 ہے, ہم آپ کا ووٹ لینے آئے ہیں یہ اس پرٹیکولر گروپ کا. صحیح, تو یہ زیادتی ہے. میرا نہیں خیال کہ ان باتوں کو. کراچی سے ایک اور کال. السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم, کراچی سے جی. وعلیکم السلام جی بھیا. ہلو جی. میں آپ سے کوئی کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ جب کسی کی کال آتی ہے تو آپ بڑے برے طریقے سے اسے اریٹیٹ کرتے ہیں. اگر وہ آپ کی پسند کی کال ہوتی ہے تو آپ اس کو وہ کرتے ہیں, لیکن اگر کوئی آپ سے ٹھیکا سوال ہی پوچھ لے, کچھ بہانے کا آپ کی طرح پڑھا لکھا نہیں ہوتا, زیادہ وہ نہیں ہوتا, آپ کو ایک عام آپ پاکستانی بھی آپ کو کال کر سکتا ہے, لیکن آپ اس کو بڑے اریٹیٹ کرتے ہیں. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر سوال کو بڑا سکون سے سنا کریں, تاکہ کوئی کال کرتا ہے بڑی مشکل سے تو آپ کی کال ملتی ہے, اس کے بعد پھر آپ اس سے فوراً یا تو ڈراپ کر دیتے ہیں یا پھر آپ اریٹیٹ کرتے ہیں. تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ سوال کو بڑا یہ بات کرنے کے لیے کال کی نا, آپ کو سوال بھی تو کر لینا, بجائے مجھے اخلاقیات اور ٹیلی ویژن کا درس. نہیں میں نے اخلاقیات نہیں, اب اس وقت جب آپ مجھے اخلاقیات کا درس دے رہے ہیں نا, اور بتا رہے ہیں کہ ہاؤ ٹو اپیئر آن ٹیلی ویژن میری جان, تو کم از کم 20 آدمی جو ہیں بیچارے یہ لائن ملانے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ کے پاس کوئی سوال ہے؟ Therefore I get irritated. آپ نے اب مجھے یہ بتانا تھا کہ ٹیلی ویژن پر کیسے تمیز سے بات نہیں, کیا کوئی سوال نہیں کرنا بھائی. میری ماں جو ہے وہ بیچاری اللہ بخشے وہ یہی سکھاتی رہی, اور آخر میں یہ نکلا ہوں میں. چھوڑے بس, سوال نہیں تھا ان کے پاس. اگر سوال ہے یا نہیں ہے, زیادتی کرتے ہیں, بہت زیادتی کرتے ہیں, سمجھتے نہیں ہیں. ہر بندہ, انہوں نے بھی خود کہا کہ جی وہ لائن نہیں ملتی. ہاں تو باقی آپ 3 منٹ آپ نے کسی کے ضائع کر دی. شاید کسی کے پاس مردم شماری کے بارے میں کوئی ٹھوس معلومات ہوتی جو ہمیں دے سکتے, یا کوئی سوال ہوتا. اسی طرح ہم مردم شماری کی بات کر رہے ہیں نادرا کے حوالے سے, وہ صاحب بتا رہے ہیں. اس پہ ویسے کوئی جواب نہیں ملا, یہ جو نادرا کی ڈیٹا کے حوالے سے تاج اگر کرتے. ہمیں کال آ رہی ہے کہ صاحب یہ 20 کروڑ کے نمائندے کیسے ہو گئے, تو بھئی اریٹیٹ نہ ہوں تو کیا کروں اس پہ. بس اب کلوزنگ کرنی, کیا کریں, وقت ہی ختم ہو گیا. وہی نہیں ہے تو چلیں, وقت ختم ہوا ہمارا. نہیں بالکل. بہرحال اس پہ ہم مزید بھی آگے پروگرام ضرور کرتے رہیں گے. ہمارے پروگرام کا وقت بھی ختم ہوا, ہفتے کا بھی آخری پروگرام ہے, منڈے کو آپ سے پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.